बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम इस वक्त अल्लाह के एक बुज़ुर्ग के मज़ार पर मौजूद हैं जो तहसील दुनियापुर के एक छोटे से इलाके झंडीरवा में है। तो दरबार पे हम फ़िलहाल पहुँचे तो हैं और किन मुश्किलों से गुज़र के पहुँचे हैं ये सिर्फ हम ही जानते हैं। सुबह को 9:30 बजे घर से निकले थे। एक तो रास्ता भी नहीं पता था, सिर्फ इतना पता था कि झंडीरवा में ये दरबार मौजूद है। तो काफ़ी मुश्किल से पहुँचे हैं। रास्ता पूछते इधर लोगों से कई जगह पे आके पूछा है, तो किसी ने किस तरह बताया, किसी ने किस तरह बताया। तो यहाँ पर नज़दीक ही हमारे कुछ रिश्तेदारों के घर हैं, तो वहाँ से हमने एक बंदे को घर साथ लिया, तो वो यहाँ पर हमें लेके आया है। तो यहाँ पर लाने के बाद हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि हमने कोई मुश्किलात नहीं झेली, रास्ते में कोई सफ़र का महसूस ही नहीं हो रहा कि हम किस मुश्किल से गुज़र के यहाँ पर पहुँचे हैं। क्योंकि यहाँ पर इस मज़ार पे पहुँच के दिल को बिल्कुल रूहानी सुकून सा महसूस हो रहा है। ऐसे लगता है कि बस हमने कोई सफ़र किया ही नहीं है, हम इधर से उठ के इधर दरबार पे आके पहुँच गए हैं। वैसे तो औलिया कराम के कोई ना कोई ख़ास करामत होती है, लेकिन हर औलिया की कोई डिफरेंट किस्म की करामात हैं। कोई किस तरह की है, कोई किस तरह की है। जैसे हम मज़ारों पर जाते हैं तो उधर लिखी हुई भी मिलती हैं और कुछ लोगों से भी सुनते हैं कि इनकी ये करामत है, इनकी ये करामत है। लेकिन इधर फ़िलहाल हमें कोई ऐसा इंसान नहीं मिला जो हमें इसके बारे में कुछ गाइड कर सके। लेकिन फिर भी हमें जितना कुछ पता है वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। और यहाँ पर कुछ ख़ास चीज़ें भी हैं जो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और वैसे इनकी मज़ार एक अजीब और बेहतरीन तरीके की बनाई गई है और ज़मीन से काफ़ी ऊंची है। तकरीबन कोई 10 एक सीढ़ियाँ चढ़ के हम ऊपर पहुँचे हैं। और अभी आप देख सकते हैं कि मैं आखिरी सीढ़ी पर बैठा हूँ और यहाँ से बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और ठंडी ठंडी हवा भी लग रही है। सर्दियों का मौसम है वैसे, तो इस वक्त ठंडी हवा बहुत अच्छी महसूस हो रही है क्योंकि धूप निकली हुई है। तो अभी हम कुछ देर इधर रेस्ट करेंगे और पानी वगैरह पिएंगे। पानी शानी पीने के बाद फिर हम आगे कोई बात करेंगे क्योंकि होंठ बिल्कुल खुश्क हो चुके हैं, तो पानी पीना तो लाजमी बनता है। तो अभी कुछ जाते हैं, कुछ पानी पीते हैं और फिर आपको यहाँ की कुछ ख़ास चीज़ों के बारे में बताते हैं। तो पानी पीने के बाद हमने मुकम्मल एरिया को देखा। इधर साथ में कब्रिस्तान भी है और कुछ लोग आए हुए थे, कुछ यहाँ के मुकामी थे, कुछ बाहर से आए लोग आए हुए थे। तो एक दो मुकामी लोगों से हमने इधर की कुछ खसूसियात के बारे में पूछा, इस मज़ार की खसूसियात के बारे में, इस जगह की खसूसियात के बारे में। कुछ लोगों ने बताया, कुछ ने नहीं बताया। तो उनमें एक बुज़ुर्ग था, वो काफ़ी उम्र का था, तो उन्होंने यहाँ के बारे में बताया कि ये जो दरख्त है आप देख सकते हैं, ये सामने है, तो इसके पत्तों में कलमा शरीफ लिखा हुआ है। पहले तो हमने यकीन नहीं किया, तो फिर हमने 2-3 पत्ते तोड़े, काफ़ी को छाँव में रख के देखा, धूप में रख के देखा, सूरज के सामने करके देखा, तो पहले तो हमें नज़र नहीं आया। तो फिर जब उन्होंने बताया कि आप सच्चे दिल से लगन से देखोगे तो आपको लाजमी नज़र आएगा, तो वाक़या ही ऐसी बात थी। जब हमने गौर से देखा सूरज के सामने रख के, तो उसमें वाक़या ही पहला कलमा लिखा हुआ था। तो ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी करामत है, हम इसके मुनाफी नहीं जा सकते। और अल्लाह ताला अपने बंदों को बहुत सी खसूसियात से नवाजता है। ये इस बुज़ुर्ग की खसूसियत ही है कि उनके मज़ार के सामने इस दरख्त के पत्तों में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। तो हम इस बात को मना नहीं कर सकते, यानी कि हम इसके ख़िलाफ़ नहीं जा सकते। हम इसके मानने वाले हैं क्योंकि हम इस्लाम के मानने वाले हैं और कलमा शरीफ के हम ख़िलाफ़ बात नहीं कर सकते। तो इसीलिए हमने काफ़ी देर ट्राई करने के बाद हमें नज़र आ गया। तो अभी हम कैमरे के सामने, हमारे पास जूम मिरर तो है नहीं जिसके सामने हम पत्ते को रख के आपको तस्वीर में दिखा सकें। अगर कोई
اس علاقے کے نزدیک کا انسان ہے یا دیکھ رہا ہے، یا اس علاقے کے نزدیک کا کوئی بندہ ہے 20-25 کلومیٹر کے ایریا میں، تو وہ لازمی طور پہ آ سکتا ہے۔ ہم اس ویڈیو میں اس جگہ کا ایڈریس آپ کو بتائیں گے، تو آ کے آپ اپنی آنکھوں سے خود دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی نیچے چلتے ہیں، تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی اونچائی پہ ہے۔ جس طرح انہوں نے بتایا کہ یہ سیلاب میں ان کے قبریں آئی تھی، تو جتنی اونچائی پہ آ کے رکی ہیں وہیں پہ ان کا مزار بنا دیا گیا ہے۔ یہ تقریباً زمین سے کوئی 15 فٹ اونچی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے ہے کتنی، کوئی 15 سیڑھیاں ہیں، اوپر چڑھ کے جانا پڑتا ہے۔ اور باہر کا سٹرکچر بھی بہت خوبصورت اور پرانے زمانے کا سٹرکچر ہے۔ اس کو دیکھ کے اندازہ لگتا ہے کہ یہ تقریباً کوئی 200 سال 300 سال پرانا سٹرکچر ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ وہ درخت ہے جسے سرائکی زبان میں جال کہتے ہیں، تو اس کے پتوں میں لکھا ہوا ہے کلمہ شریف۔ چھوٹا سا درخت ہے، اتنا بڑا بھی نہیں ہے۔ ابھی میں سیڑھیوں سے اوپر جاتا ہوں، آپ دیکھیں کہ یہاں پر کافی زیادہ لوگوں نے کچھ پھول ٹنگائے ہوئے ہیں، کچھ کپڑے باندھے ہوئے ہیں، اور اپنی منتیں مرادیں پوری کرنے کے لیے یہاں پر بہت زیادہ لوگوں کا رش لگا رہتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم لوگ ان سے مانگنے کے لیے آتے ہیں، نہیں، ہم ان سے مانگنے کے لیے نہیں آتے، صرف ہم ان کو وسیلہ بناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی درگاہ میں، کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان برگزیدہ بندوں کے صدقے ہمیں بخش دے اور ہماری منتیں مرادیں پوری کر دے۔ اور آپ اندر سے نظارہ دیکھ سکتے ہیں، کتنا خوبصورت نظارہ ہے، اور اس کا سٹرکچر اندر سے دیکھ سکتے ہیں کس طرح سٹرکچر بنایا ہوا ہے، بالکل اونچے دربار ہے۔ اور ادھر کچھ نام لکھے ہوئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حضرت سید احمد کبیر بخاری قادری اچوی سرکار، یعنی کہ اچ شریف سے حضرت بابا قاسم علی شاہ بخاری، اور یہ ہے حضرت احمد کبیر بخاری کی درگاہ شریف۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا روحانی سکون محسوس ہوتا ہے اندر آ کر، اتنی خوبصورت خوشبو ہے اندر کہ دل نہیں کرتا واپس جانے کا۔ تو ابھی ہم گھر بھی جانا ہے، تو گھر چلتے ہیں پھر۔ تو ہم یہاں سے جانے ہی والے تھے، تو یہاں سے ایک بزرگ ملی ہیں، تو ہم نے اس کے بارے میں کچھ پوچھا ہے، تو ہماری تو کچھ ذہن میں نہیں آ رہا تھا، تو ہم نے کہا کہ ہم ان کی زبانی آپ لوگوں کو ساری یہاں کی کہانی سناتے ہیں۔ وہ لیڈیز ہیں، اسی لیے ہم ویڈیو کے سامنے تو نہیں لا سکتے، اسی لیے آپ ان کی صرف آواز ہی سنیں گے۔ چار بھراہن، ان دا نام ہے شاہزاد کبیر، بائی ان دے بھرا دا نام ہے اتو شہید، بائی ان دے نام بھرا دا نام ہے تاجن پیر، بائی دے نام ہے جنگی شہید۔ ٹھیک ہے، اے آئے ہن درباراں آئے ہن بھئی یعنی کہ لوڑ کے ان دے وچ سیلاب وچ جویں آندے گئے نا، جتھاں اتھاں کھڑدے گئے۔ اے اتھاں آیا، اتھاں ہی اتے آدے کھڑ گیا، تلے قبرستان آئی پانی آیا نا، تے اے آدھے اتھاں ہی کھڑ گیا۔ بیا تاجن پیر وسطی ملوک او اتھاں کنے گیا سیلاب وچ لڑ کے، او اتھاں کھڑ گیا۔ جنگی شہید اوراں پائے تھیا دنیا پر روڈ دے اتے، او اتھاں کنے کھڑ گیا۔ بیا پیر اتھاں آیا اتو شہید اوراں دیسیاں والی بستی دے نال، او اتھاں کھڑ گیا۔ اے چار بھرا ہیں، انہاں چوں بھراواں دی یہ کر دے دسو۔ تو آپ نے ان کی زبانی سنا، زبان کی طرف سے ہم معذرت خواہ ہیں کیونکہ وہ اردو میں بات نہیں کی، انہوں نے سرائکی زبان میں بتایا۔ تو ابھی شام ہونے والی ہے، ہم گھر کی طرف روانہ ہوں گے، کیونکہ ہم 45-46 کلومیٹر سفر کر کے آئے ہیں، تو راستہ بھی بہت زیادہ خراب ہے، بیچ میں کافی جگہ پر ٹوٹا پھوٹا سڑکیں ہیں، مٹی گرد و غبار ہے، اور شام کے ہونے کے قریب ہے، اور جنگلی راستہ بھی ہے بیچ میں، تو اسی لیے ہم نے سوچا کہ ابھی گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، اور پھر راستے میں اگر شام ہو گئی تو پھر مسئلہ بنے گا، اسی لیے ابھی گھر چلتے ہیں۔ اور یہاں پہ ہمیں بہت زیادہ دلی روحانی سکون محسوس ہو رہا ہے، تو آپ لوگ بھی کوشش کیا کریں کہ اولیاء کرام کے مزاروں پر جائیں اور وہاں پر جا کے فاتحہ خوانی کریں اور روحانی سکون محسوس کریں وہاں پر جا کر۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔